चुन चुन चिड़िया बातूनी तोता और भोला कौवा। चुन चुन चिड़िया बातूनी तोता और भोला कौवा। एक घने जंगल में चुन चुन नाम की एक नन्ही चिड़िया रहती थी। वो बहुत खुशमिजाज और समझदार थी। उसके दो दोस्त भी थे, एक बातूनी तोता मिट्ठू और एक भोला भाला कौवा काला। मिट्ठू तोते की आदत थी कि वो हर बात 2 बार बोलता था। अस्सलामुअलैकुम, अस्सलामुअलैकुम। कैसे हो, कैसे हो? जंगल के सारे परिंदे इसकी बातों पर हंसते थे। एक दिन चुन चुन अपने घोंसले की सफाई कर रही थी कि मिट्ठू तेजी से उड़ता हुआ आया। खबर, खबर, बड़ी खबर, बड़ी खबर। चुन चुन घबरा गई। क्या हुआ? मिट्ठू ने सीना फुलाकर कहा, जंगल में मुकाबला होने वाला है, मुकाबला होने वाला है। कैसा मुकाबला? मिट्ठू ने कहा, सबसे ज़हीन परिंदे का मुकाबला। ये सुनकर काला कौवा भी आ गया। वाह, मैं तो ज़रूर जीतूंगा। चुन चुन और मिट्ठू एक दूसरे को देखकर हंस पड़े। काला कौवा हैरान हुआ, क्यों हंस रहे हो? मिट्ठू बोला, क्योंकि तुम तो कल अपना ही घोंसला भूल गए थे। सब जोर जोर से हंसने लगे। आखिरकार मुकाबले का दिन आ ही गया। जंगल के सब परिंदे बड़े दरख्त के नीचे जमा हो गए। बूढ़े उल्लू ने ऐलान किया, जो सबसे ज़्यादा अक्लमंदी दिखाएगा वो फातह होगा। पहला सवाल आया, अगर बारिश शुरू हो जाए तो क्या करना चाहिए? एक कबूतर बोला, मैं छत पर बैठ जाऊंगा। एक मैना बोली, मैं दरख्त के नीचे चली जाऊंगी। चुन चुन ने जवाब दिया, मैं महफूज जगह पर जाकर अपने घोंसले की हिफाजत करूंगी। उल्लू ने सर हिलाया, बहुत खूब। अब दूसरा सवाल आया, अगर तुम्हें बहुत सारा खाना मिल जाए तो क्या करोगे? काला कौवा फौरन से बोला, सब खा जाऊंगा। पूरा जंगल हंस पड़ा। चुन चुन बोली, मैं कुछ खाऊंगी, कुछ अपने लिए बचाऊंगी और कुछ दोस्तों में बांटूंगी। उल्लू चुन चुन की समझदारी से बहुत खुश हुआ और उसकी तारीफ की। अब आखिरी मरहला आया।
الو نے ایک ٹوکری رکھی جس میں آم، بیر اور دانے تھے۔ اس نے کہا، یہ سب چیزیں ٹوکری سے اٹھا کر ایک چھوٹے گھونسلے تک پہنچاؤ۔ سب پرندے جلدی جلدی چیزیں اٹھانے لگے۔ کالا کوا لالچ میں ایک ساتھ بہت کچھ اٹھا لایا، لیکن جیسے ہی اڑا سارے پھل نیچے گر گئے۔ دڑام! ایک آم اس کے سر پہ لگا، دوسرا پر پر، تیسرا زمین پر جا گرا۔ سب پرندے ہنس ہنس کر لوٹ پوٹ ہو گئے۔ کالا کوا شرمندہ ہو گیا۔ ادھر چن چن نے تھوڑا تھوڑا سامان اٹھایا اور آرام سے گھونسلے تک پہنچا دیا۔ مٹھو نے بھی اس کی مدد کی۔ آخر میں الو نے اعلان کیا، اس سال سب سے ذہین پرندے کا نام چن چن چڑیا کو دیا جاتا ہے۔ سب نے تالیاں بجائیں۔ کالا کوا آگے آیا اور بولا، آج مجھے سمجھ آیا کہ عقل مندی صرف جاننے کا نام نہیں بلکہ صحیح کام کو کرنے کا نام ہے۔ چن چن نے مسکرا کر کہا، اور لالچ ہمیشہ نقصان دیتی ہے۔ مٹھو فوراً بولا، نقصان دیتی ہے، نقصان دیتی ہے۔ سب پرندے ہنسنے لگے اور خوشی خوشی اپنے گھونسلوں کی طرف واپس چلے گئے۔ سبق: عقل مندی، محنت اور دوسروں کے ساتھ تعاون انسان کو کامیاب بناتا ہے، جبکہ لالچ نقصان کا سبب بنتی ہے۔